अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रही हैं पीटीवी न्यूज़। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। आप सभी को सबसे पहले खुशामदीद कहना चाहूँगी अपने प्रोग्राम में, और उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैराफियत से होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं पूरी दुनिया से कुछ मुनफरिद और कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़। आज भी यही सिलसिला जारी रहेगा, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट बैक टू वर्क। सीधा चलते हैं समरी के जानिब के आज के प्रोग्राम में आप क्या क्या देख सकेंगे। क्रिसमस की तकरीबात, अमेरिका की सियासी सूरत हाल, भारत में किसानों का एहतजाज, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन तिजारती मुआहदा, कोरोना, आलमी मंजरनामा, पाक चीन मुश्तरका मशक़ें, आर्मी चीफ का दौरा, जापान का रिकॉर्ड दिफाई बजट, चांद की सतह के नमूने, ऑस्ट्रेलिया में जानवरों ने मनाई क्रिसमस और इसके अलावा बहुत कुछ। कोरोना आलमी वबा की वजह से पूरी दुनिया में क्रिसमस की खुशियां मान पड़ चुकी हैं। समाजी फासलों को बरकरार रखने और वबा से बचाव के लिए क्रिसमस को महदूद अंदाज में मनाया गया। क्रिसमस के हवाले से तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में करोड़ों मसीहों ने क्रिसमस का त्यौहार मनाया, लेकिन इस मर्तबा कोरोना के आलमी वबा ने माजी में क्रिसमस की तकरीबात की निस्बत इस साल मसीही बरादरी की खुशियों को महदूद कर दिया। वबा के साए में मनाई गई क्रिसमस के रंग फीके रहे, गिरजाघर बंद और बहुत से ममालिक के माबैन सरहदें भी बंद रहीं। वेटिकन सिटी में क्रिसमस की तकरीबात में दुनिया भर से हजारों लोग शरीक होते रहे हैं, मगर इस साल वेटिकन में वर्चुअल तकरीब का इनेकाद किया गया। हर साल क्रिसमस की तकरीब के दौरान सेंट पीटर स्क्वायर में हजारों लोग पोप फ्रांसिस का खिताब सुनने के लिए यहाँ जमा होते हैं, लेकिन इस मर्तबा कोरोना वबा की वजह से पीटर स्क्वायर में हू का आलम है, क्योंकि इटली की हुकूमत ने पूरे मुल्क में लॉकडाउन किया हुआ है, जिसकी वजह से लोग पीटर स्क्वायर की तरफ मजहबी रसूमात के लिए नहीं जा सकते। क्रिसमस सीजन में होने वाली तकरीबात में लोगों की शिरकत को महदूद कर दिया गया है। बैतुल लाहम के नेटिविटी चर्च को मसीहों की तरफ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जाय पैदाइश का दर्जा दिया जाता है। इस साल यहाँ भी हजारों मसीही अकीदतमंदों के बजाय बहुत कम तादाद में लोगों को शिरकत की इजाजत दी गई है। मसीहों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने क्रिसमस के मौके पर अपने खिताब में कहा है कि दुनिया के सियासी और कारोबारी रहनुमा इस बात का ख्याल रखें कि कोरोना वैक्सीन सबको मिलना चाहिए। पोप का कहना था कि आज जिस चैलेंज का हमें सामना है उसकी कोई सरहद या हद बंदी नहीं है और ना ही उसको किसी दीवार की तामीर से रोका जा सकता है। हम सब एक ही कश्ती के सवार हैं। उन्होंने कहा, मैं दुनिया के हुक्मरानों, कंपनियों और आलमी तंजीमों के सरबराहान से कहता हूँ कि दुनिया में मुकाबले के बजाय ताउन को फरोग दें और पूरी इंसानियत खुसूसन गरीब ममालिक में बसने वाले जरूरतमंदों के लिए वैक्सीन का इंतजाम करें। पोप फ्रांसिस ने कहा, मेरे ख्याल में मुस्तहिक लोगों को सबसे पहले वबा की वैक्सीन मुहैया की जाए। आलमी तौर पर एंजेलिकन कम्युनिटी के सरबराह जस्टिन विल्बाय ने बरतानिया के कैंटरबरी कैथेड्रल में क्रिसमस तकरीबात से अपने खिताब में कहा, 2020 का साल कोरोना की वजह से तारीख और मुसीबतों से इबारत रहा है, जिसमें मुआशी बहरान, नस्ली फसादात, हंगामी हालात, जंगें और जबर से इंसानियत दो चार ही है। वबा की वजह से यहाँ भी लोगों की महदूद तादाद को क्रिसमस तकरीबात में शिरकत की इजाजत दी गई है। 94 साला मलका बरतानिया ने क्रिसमस पर अपने पैगाम में कहा है कि क्रिसमस के त्यौहार पर मैं वबा का शिकार होने वालों और अपने प्यारों से बिछड़ने वालों के लिए अफसोस का इजहार करती हूँ। खुशी के ऐसा मौका पर अपनों से जुदाई यकीनन कर्बनाक है। मलका बरतानिया एलिजबेथ ने अपने 99 साला शोहर प्रिंस फिलिप के साथ विंडसर महल में खामोशी से क्रिसमस मनाई है। जर्मनी की सदर फ्रैंक वॉल्टर ने अपने क्रिसमस पैगाम में कहा है कि 2020 क्या अजब साल था कि एक नन्हे वायरस ने हमारी जिंदगियों को जकड़ लिया है। उसने हमारे ख्वाब तबाह कर दिए हैं और हमारी मंसूबा बंदी को तबाह कर दिया है। वबा ने क्रिसमस के रंग फीके कर दिए हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि अगले साल हम क्रिसमस को अपने प्यारों के साथ अपनी तर्ज से बनाएंगे। भारत में मोदी हुकूमत की तरफ से मुतनाज़ा ज़र क़वानीन के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी है और किसान गुज़िश्ता कई हफ्तों से दिल्ली की सड़कों पर धरना दिए हुए हैं। हुकूमत से मुज़ाकरात के कई दौर भी नाकाम हो चुके हैं। भारतीय हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातें किसानों के साथ खड़ी हैं और हुकूमत से मुतनाज़ा ज़र क़वानीन को वापस लेने का मुतालबा कर रही हैं। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। भारत में मोदी सरकार की तरफ से मुतनाज़ा ज़रई कवानीन के खिलाफ भारतीय किसान दिल्ली की सड़कों पर सरापे एहतजाज हैं।
जबकि हुकूमत ने एक बार फिर किसानों के मुतालबात मानने से इनकार कर दिया है। हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि ज़रई इस्लाहात मनसूख करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। हुकूमत का कहना है कि उसे बहुत सी किसान तंजीमों का भरपूर ताउन हासिल है और निजी सरमायाकारी के बगैर ज़राअत की आमदनी बढ़ने के काबिल नहीं होगी। मोदी सरकार की तरफ से पहली बार वाज़े तौर पर मुतालबात मानने से इनकार किया गया है, जिसके बाद हालात मजीद कशीदा होने का खदशा बढ़ गया है। दूसरी जानिब भारतीय किसान यूनियन के सरबराह के मुताबिक जब तक हुकूमत मुतनाज़ ज़रई कवानीन के बिल को वापस नहीं लेगी तब तक धरना जारी रहेगा। भारत की अपोजिशन जमात कांग्रेस ने एहतजाज करने वाले किसानों से इजहार यकजहती करते हुए कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी की क़यादत में पार्टी कारकुनों ने सदारती महल की जानिब मार्च किया। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक किसानों के हक में नारे लगाते हुए मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। पुलिस ने रुकावटें लगाकर मुजाहिरीन के मार्च को सदारती महल जाने से रोक दिया। राहुल गांधी 2 करोड़ दस्तखतों के साथ यादाश्त पेश करना चाहते थे। उन्होंने कहा, भारत में जमहूरियत नहीं है। भारत में जमहूरियत किसी की तसव्वुर में तो हो सकती है, हकीकत में नहीं है। राहुल गांधी ने कहा, हुकूमत किसान बिल के हवाले से मुश्तरका इजलास बुलाए और मुतनाज़ा कवानीन को फौरन वापस ले। उन्होंने कहा, बिल के खात्मे तक किसान जाने वाले नहीं हैं और हम इनके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। भारतीय हुकूमत ने किसानों से मुज़ाकरात के कई दौर किए हैं, लेकिन वो सब नाकाम हुए हैं। हुकूमत की तरफ से तहरीरी जमानत और मुतनाज़ा कवानीन में तरमीम की पेशकश को किसान यूनियन की तरफ से मुस्तरद कर दिया गया है। किसानों का मुतालबा है कि बिल वापस लिया जाए, वरना तमाम तर सौबतों के बावजूद एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। किसानों ने भारतीय दारुल खिलाफे की सड़कों पर खेमे लगाकर धरना दे रखा है। सख्त मौसम और दूसरे वाकयात की वजह से मुतादिद किसान हलाक भी हो चुके हैं। पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका फ़िज़ाई मशकें स्ट्रैटेजिक चैलेंजेस से निमटने के लिए बहुत अहम हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुश्तरका मशकों का मुशाहिदा किया और दोनों ममालिक के अफसरों और जवानों से मुलाकात भी की। पाक चीन मुश्तरका शाहीन नहम मशकों की तफसील देखते हैं इस रिपोर्ट में। पाक चीन मुश्तरका फ़िज़ाई मश्क शाहीन नहम चैलेंजेस से मुत्तहिद होकर मुकाबला करने और निमटने के अज़्म के साथ इख्तिताम पजीर हो गई है। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान इख्तितामी तकरीब में मेहमान एक खसूसी थे और पाकिस्तान में तैनात चीनी सफ़ीर नोंग रोंग ने भी इख्तितामी तकरीब में मुअज़्ज़िज़ मेहमान की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर चीनी सफ़ीर नोंग रोंग ने कहा कि मौजूदा सिक्योरिटी के हालात में बढ़ती हुई पेचीदगियों के बायस बैनुल अक़वामी और इलाकाई हालात में नुमायां तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने और मुश्तरका चैलेंजेस से नबरदाज़मा होने के लिए दोनों ममालिक और इनकी मुसल्लह अफ़वाज का बाहमी ताउन वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस मश्क के दौरान फ़िज़ाई अफ़वाज ने अस्करी मैदान में मुतअद्दिद कामयाबियाँ और मुश्तरका मकासद हासिल किए हैं। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने कहा कि मौजूदा आलमी सिक्योरिटी के हालात और एयर वारफेयर की बदलती हुई सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान और चीन की अफ़वाज के माबैन शराकतदारी में इजाफा वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये अम्र काबिल सताइश है कि हर गुजरते साल के साथ पाक चीन दोस्ती मज़ीद मुस्तहकम हो रही है। ताउन के इस ज़िम्न में सी पैक का मनसूबा एक गेम चेंजर है और दोनों ममालिक के मुश्तरका मकासद और कामयाबी का मजहर साबित होगा। रवां हफ्ते आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाक फ़िज़ाइया के ऑपरेशनल बेस का दौरा किया। सरबराह पाक फ़िज़ाइया मुजाहिद अनवर खान ने आर्मी चीफ का ऑपरेशनल एयर बेस पर खैर मकदम किया। आर्मी चीफ ने पाक चीन मुश्तरका मश्क शाहीन 9 का मुआयना किया। जियो स्ट्रैटेजिक चैलेंज से निपटने के लिए पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका फ़िज़ाई मशकें अहम हैं। इन मशकों से बाहमी इश्तराक में बेहतरी आएगी और ऑपरेशनल सलाहियतों को निखारने में मदद मिलेगी। मुश्तरका मश्क दो तरफा फ़िज़ाई अफ़वाज की इस्तादाद में इजाफे का बायस होगी। अफ़वाज के दरमियान हम आहंगी से ऑपरेशनल कामयाबी को तक़वियत मिलती है। पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों का बुलंद अज़्म और पेशावराना सलाहियतें उन्हें दूसरों से मुमताज़ और मुनफरिद बनाती हैं। आर्मी चीफ ने बेस एहलकारों की पेशावराना सलाहियतों को सराहा। ISPR के मुताबिक इन मशकों का आगाज़ 2011 में हुआ। मशकों से दोनों ममालिक की फ़िज़ाई अफ़वाज की हरबी इस्तादाद में इजाफा होगा। शाहीन मशकों के सिलसिले की 10वीं मशक अगले साल चीन में मुनक्किद की जाएगी। बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तिजारती मुआहिदा तय पा गया है। मुआहिदे के तहत बरतानिया ने अपनी सरहद, करेंसी और पानी का कंट्रोल हासिल कर लिया है। बरतानवी वज़ीर आज़म का कहना है कि जनवरी से बरतानिया मुकम्मल खुद मुख्तार होगा, आवाम से किया हुआ वादा पूरा कर दिया है। आइए तफसील देखते हैं इस रिपोर्ट में।
یورپی یونین اور برطانیہ کے مابین طویل مذاکرات کے بعد تجارتی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے حتمی طور پر الگ ہونے سے ایک ہفتہ پہلے طے ہونے والے اس معاہدے سے عالمی طور پر اثرات مرتب ہوں گے۔ 1 جنوری 2021 کو بریگزٹ کی تکمیل کے بعد برطانوی شہری یورپی سہولتوں سے لطف اندوز نہیں ہو سکیں گے۔ حالیہ تجارتی معاہدے کے حوالے سے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنی تقدیر کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اس معاہدے سے خوشحالی آئے گی۔ دوسری جانب یورپی کمیشن کی صدر ارسلا وون ڈر لین کا کہنا ہے کہ برطانیہ ہمارا قابل اعتماد شراکت دار رہے گا۔ نئے سال کی ابتدا سے برطانوی اور یورپی یونین کے شہریوں کو بریگزٹ کی حقیقت کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ 31 دسمبر 2020 کو برطانیہ کی طرف سے بریگزٹ کا وقت مکمل ہو جائے گا، جس سے دہائیوں پہلے ختم ہونے والی سرحدیں دوبارہ لوٹ آئیں گی اور برطانوی شہری یورپی یونین کے لیے دوسرے ملک کے شہری سمجھے جائیں گے، اور اب وہ یورپی یونین میں کام کرنے، تعلیم حاصل کرنے کی آزادی سے لطف اندوز نہیں ہوں گے۔ معاہدے کے تحت برطانیہ نے اپنی سرحد، کرنسی، قوانین، تجارت اور اپنے پانی کا کنٹرول واپس لے لیا ہے۔ 30 دسمبر کو برطانوی پارلیمنٹ میں نئے معاہدے پر ووٹنگ ہوگی۔ برطانوی وزیر اعظم نے معاہدے کو اپنی بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ برطانیہ کی طرف سے جاری کردہ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ یورپی یونین کے ساتھ بغیر کسی محصولات کے آزاد تجارت کا معاہدہ کیا ہے۔ یہ معاہدہ دونوں فریقین کے مابین سب سے بڑا تجارتی معاہدہ ہے، جس کا حجم 660 ارب پاؤنڈ ہے۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا، اب ہم نے اپنی قسمت کے فیصلے کرنے کا اختیار اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے۔ یہ معاہدہ نہ صرف برطانیہ بلکہ پوری یورپ کے لیے ایک بہترین معاہدہ ہے۔ یہ معاہدہ ایک نیا استحکام فراہم کرے گا۔ انہوں نے یورپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ہم آپ کے دوست، آپ کے حلیف اور آپ کے مددگار ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم نے پریس کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ عوام سے کیا گیا وعدہ پورا ہو گیا ہے۔ میرے خیال میں اس معاہدے سے پورے خطے میں ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے، جو لوگوں کے لیے خوشحالی کا باعث بنے گا۔ یورپی کمیشن کے صدر نے کہا ہے کہ یہ معاہدہ ایک نئی تاریخ رقم کرے گا۔ برطانیہ اور یورپی یونین باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون جاری رکھیں گے۔ اب ہمیں بریگزٹ کو پیچھے چھوڑنا ہوگا۔ ہمارا مستقبل یورپ میں ہے۔ یہ ایک متوازن معاہدہ ہے اور یہ دونوں کے لیے درست اقدام ہے۔ اگرچہ 31 دسمبر کو برطانیہ یورپی یونین سے علیحدہ ہو جائے گا، تاہم وہ ہمارا قابل اعتماد شراکت دار رہے گا۔ امریکی نو منتخب صدر جو بائیڈن نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وبا کے حوالے سے آگے بہت تاریک دن دیکھنا باقی ہیں، متحد ہو کر مقابلہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ 900 ارب ڈالر کا پیکج کافی نہیں ہے، جبکہ موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کرونا امدادی بل کو ویٹو کرنے کی دھمکی دے ڈالی ہے۔ آئیے تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کرونا وبا کے حوالے سے دنیا کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وبا سے آئندہ چند مہینوں میں حالات مزید خراب ہوں گے، لیکن امریکی عوام متحد ہو کر کرونا وبا سے پیدا ہونے والے بحران کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے نو منتخب امریکی صدر نے کہا کہ کرونا وبا کے حوالے سے آگے بہت تاریک دن دیکھنا باقی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کرونا ویکسین کی تقسیم ایک بڑا چیلنج ہے جس سے متحد ہو کر عبور کیا جا سکتا ہے۔ بائیڈن نے کہا کہ کانگریس کی جانب سے 892 ارب ڈالرز کا امدادی بل ناکافی ہے۔ یہ بل صرف 10 ہفتے تک بے روزگاروں کو سہولت فراہم کرے گا۔ خاندانوں کو مزید رقوم بھی دی جائیں گی۔ صدارت کے پہلے 100 دن میں 100 ملین ویکسین کی خوراکیں تقسیم کی جائیں گی۔ بائیڈن نے کہا کہ فرنٹ لائن پر موجود ہیلتھ ورکرز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کر دوسروں کی جان بچائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا کی وبا کے باعث کرسمس پر میرا خاندان بھی اکٹھا نہیں ہو رہا۔ میں جانتا ہوں کہ اہم تہواروں پر ایک دوسرے سے دور رہنا مشکل ہے، لیکن ایک دوسرے سے دور رہ کر ہم ایک دوسرے کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ امریکی حکومتی اداروں پر سائبر حملوں پر موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے جو بائیڈن نے کہا کہ ٹرمپ نے حملوں کو سنجیدہ نہیں لیا۔ ماہرین کے مطابق حملے روس نے کیے، ٹرمپ کہتے ہیں کہ چین نے کیے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ ہفتے مزید امریکہ کے دفاع کی ذمہ داری ٹرمپ کی ہے۔ وہ سیکیورٹی کو سنجیدہ نہیں لیتے، لیکن میں ان معاملات کو سنجیدگی سے لوں گا۔
इमिग्रेशन पॉलिसी के हवाले से बाइडन ने कहा कि ट्रंप की इमिग्रेशन पॉलिसी को फौरी तौर पर तब्दील नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोविड-19 के मंजूर शुदा इमदादी पैकेज पर कानून साजों को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए धमकी दी है कि अगर टैक्स दहंदगान के लिए इमदादी रकम में इजाफा ना किया गया तो वो इस बिल पर दस्तखत नहीं करेंगे। इस तरह दौरे इक़्तिदार जल्द मुकम्मल करने वाले मौजूदा अमरीकी सदर ने कांग्रेस की जानिब से मंजूर करदा 740 अरब डॉलर्स का दिफाई पैकेज वीटो कर दिया है। ट्रंप का कहना है कि वो इस कानून की हिमायत नहीं कर सकते क्योंकि ये कौमी सलामती से मुतसादिम है और चीन और रूस के लिए एक तोहफा है। अपने इक़्तिदार के आखिरी दिनों में मौजूदा अमरीकी सदर एक बादशाह की सूरत में माफियों का ऐलान कर रहे हैं। सदर ट्रंप ने अपनी बेटी के ससुर और जेरेड कुशनर के वालिद चार्ल्स कुशनर को भी माफ करने का हुक्म जारी कर दिया है। इस तरह पाल्मेना फोर्ड और रॉजर स्टोन को भी मुआफी दे दी गई है। चार्ल्स कुशनर पर टैक्स चोरी का इल्जाम था जिसमें उन्हें अमरीकी अदालत से 2 साल की सजा हुई थी। 20 जनवरी 2021 को अपनी हल्फ बर्दारी के बाद नौमुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन व्हाइट हाउस में कयाम पजीर होंगे और अमरीका के 46वें सदर का ओहदा संभालेंगे। जापान ने अपनी दिफाई सलाहियत को मजबूत करने और जदीद टेक्नोलॉजी से लेस स्टेल्थ जेट जहाज और लॉन्ग रेंज मिसाइल बनाने के लिए लगभग 52 अरब डॉलर्स का दिफाई बजट रखा है, जिसका मकसद चीन की बढ़ती हुई अस्करी ताकत का मुकाबला करना है। देखते हैं इस हवाले से ये रिपोर्ट। जापान में वज़ीर आज़म योशिहिदे सुगा की हुकूमत ने चीन की बढ़ती अस्करी ताकत का मुकाबला करने के लिए अपने फौजी अखराजात में मुसलसल 9वीं बार इजाफे की मंजूरी दे दी है। दिफाई बजट में इजाफे की रकम को स्टेल्थ जेट जहाज बनाने, लॉन्ग रेंज एंटी शिप मिसाइल की तैयारी के लिए खर्च किया जाएगा। इस साल वजारत दिफा को दिफाई अखराजात की मद में 5.34 खरब यन यानी 51 अरब 70 करोड़ डॉलर्स मिलेंगे और अप्रैल से शुरू होने वाले साल में दिफाई अखराजात में 1.1% इजाफा किया गया है। पार्लियामेंट में मौजूद वजीर आजम सोगा की अक्सरियत होने के सबब इस बजट बिल की मंजूरी यकीनी है, क्योंकि सोगा की हुकूमत अपने पेशरू वजीर आजम शिंजो एबे की पॉलिसियों पर अमल पैरा है और जापान की फौज को वुसअत देने के लिए तवातर से काम कर रही है, क्योंकि शिंजो एबे की हुकूमत भी जापान की फौज के लिए नए जहाज, मिसाइल और एयरक्राफ्ट बनाने के लिए मंसूबे बना रही थी ताकि हमसाये मुल्क चीन और दूसरे दुश्मनों के लिए अपनी इस्तादाद कार में इजाफा किया जा सके। जापानी काबीना के चीफ सेक्रेटरी केटसोनोबो काटो का कहना है कि मौजूदा सिक्योरिटी की मखदूश सूरत हाल से निमटने के लिए हमें अपनी दिफाई सलाहियत को मजबूत करना है और इस हवाले से पार्लियामेंट के इजलास में दी गई तफसीलात से लोगों को इसकी अहमियत का इदराक हो चुका है कि जापान को अपने दिफा को मजबूत करने की अशद ज़रूरत है। जापान दिफाई बजट में इजाफे से लॉन्ग रेंज मिसाइल खरीदेगा और अपनी फौज की तरबियत और सलाहियत को बढ़ाने पर खर्च करेगा ताकि वो चीन, शिमाली कोरिया और दूसरे एशियाई ममालिक तक हमला करने की सलाहियत और इनसे मुकाबला करने की इस्तेदाद रखे। जापान 40 अरब डॉलर की लागत से एक जेट फाइटर तैयार करने की मंसूबाबंदी कर रहा है जो 2030 तक तैयार होगा। इस मंसूबे को मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज और लॉकहीड मार्टिन की तरफ से पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। इस साल इस बजट से 706 मिलियन डॉलर इस मंसूबे के लिए मुख्तस किए गए हैं। इस तरह जापान अपने ओकिनावन जज़ायर को महफूज रखने के लिए लॉन्ग रेंज एंटी शिप मिसाइल बनाने के मंसूबे पर इस साल 323 मिलियन डॉलर खर्च करेगा। 2020 का पूरा साल ही दुनिया कोरोना की लपेट में रही। वबा ने जिंदगी के तमाम शोबों को बुरी तरीके से मुतासर किया। कोरोना वबा ने एक साल में 8 करोड़ से ज्यादा लोगों को अपनी लपेट में लिया और 17.5 लाख से ज्यादा लोग लुक़्मे अजल बन गए। अब दुनिया के कई ममालिक में कोरोना के खिलाफ वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो चुका है। मरीजों की तादाद और वैक्सीन की फरहमी के हवाले से तफसील देखते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना की आलमी वबा ने सन 2020 में पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लेकर जिंदगी के हर शोबे को मुतासिर किया है। मईशत, सनअत और सियाहत समेत हर काम रुक गया है और पूरी दुनिया साल भर लॉकडाउन और बंदिशों की जद में रही है। एक तरफ कोरोना अपनी शक्लें तब्दील कर रहा है। कुछ दिनों से बरतानिया में नए वायरस के हवाले पूरा मुल्क दुनिया से कट चुका है। यूरोपीय यूनियन समेत बहुत से ममालिक ने बरतानिया से आने जाने वाली परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी है। इस वक्त दुनिया में बायोएनटेक, फाइजर, मोडर्ना, स्पुतनिक 5 और सिनोफार्मा की वैक्सीन लोगों को लगाना शुरू कर दी गई।
امریکہ میں فائزر کے بعد موڈرنا کو بھی انسانوں کو لگانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ کینیڈا نے بھی موڈرنا کے استعمال کی اجازت دے دی ہے۔ برازیل نے چین سے ویکسین درآمد کر لی ہے۔ فائزر پہلی ویکسین اور برطانیہ ویکسینیشن کی منظوری دینے والا پہلا ملک بن گیا۔ اب دنیا کے درجن بھر سے زیادہ ممالک میں ویکسینیشن کا عمل شروع کیا جا چکا ہے۔ کورونا کی وبا نے گزشتہ ایک سال کے دوران 8 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو متاثر کیا ہے اور 17.5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی جان لے لی ہے۔ اس وقت برطانیہ، متحدہ عرب امارات، امریکہ، کینیڈا، سعودی عرب، اسرائیل، قطر، میکسیکو، سربیا، کویت، روس، چلی اور کوسٹا ریکا میں لوگوں کو ویکسین لگانا شروع کر دیا گیا ہے۔ اس وقت دنیا بھر میں کورونا سے متاثر ہونے والے مریضوں کی تعداد 8 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں سے 5 کروڑ 60 لاکھ سے زائد متاثرہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ اس وقت دنیا بھر میں ایکٹیو کیسز کی تعداد تقریباً 2 کروڑ 20 لاکھ ہے، جن میں سے 1 لاکھ سے زیادہ متاثرہ مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں یومیہ 7 لاکھ سے زیادہ کا اضافہ ہو رہا ہے اور اس کا شکار ہونے والوں کی یومیہ تعداد قریباً 14,000 ہو چکی ہے۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے امریکہ بدستور سر فہرست ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 1 کروڑ 90 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں سے 1 کروڑ 15 لاکھ کے قریب مریض صحت یاب ہو چکے ہیں اور 3 لاکھ 40 ہزار کے قریب متاثرہ مریض لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ امریکہ میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 75 لاکھ سے زیادہ ہے، جن میں سے 29 ہزار کی حالت خطرے میں ہے۔ یہاں ہر 10 لاکھ لوگوں میں سے 57 ہزار سے زیادہ لوگ وبا کا نشانہ بنے ہیں۔ امریکہ میں 24 کروڑ سے زیادہ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے بھارت دوسرے نمبر پر ہے۔ یہاں کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں سے 97 لاکھ صحت یاب ہو چکے ہیں اور 1.5 لاکھ کے قریب اس وبا کا شکار ہو کر دنیا سے جا چکے ہیں۔ یہاں ایکٹیو کیسز کی تعداد تقریباً 3 لاکھ ہے، جن میں سے 9,000 کی حالت تشویشناک ہے۔ بھارت میں ہر 10 لاکھ لوگوں میں سے 7,500 کے قریب لوگ اس وبا سے متاثر ہوئے ہیں۔ یہاں 16.5 کروڑ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے برازیل تیسرے نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 74 لاکھ سے بڑھ گئی ہے، جن میں سے 1,90,000 سے زیادہ مریض ہلاک ہو چکے ہیں اور 64 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ یہاں ایکٹیو کیسز کی تعداد تقریباً 8 لاکھ ہے، جن میں سے 8,000 سے زیادہ مریضوں کی حالت خطرے میں ہے۔ یہاں ہر 10 لاکھ لوگوں میں سے 34,000 سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں اور 2 کروڑ 86 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے روس چوتھے نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد لگ بھگ 30 لاکھ ہو چکی ہے، جن میں سے 24 لاکھ کے قریب مریض صحت یاب ہو چکے ہیں اور 53,000 سے زیادہ مریض موت کے منہ میں چلے گئے ہیں۔ یہاں ایکٹیو کیسز کی تعداد تقریباً 5.5 لاکھ ہے، جن میں سے 2,500 کے قریب کی حالت خطرے میں ہے۔ روس میں ہر 10 لاکھ میں سے 20,000 سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں اور لگ بھگ 9 کروڑ لوگوں کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ فرانس مریضوں کی تعداد کے حوالے سے 5ویں نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 25 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے، جن میں سے 62,000 سے زیادہ لوگ لقمہ اجل بن چکے ہیں اور 2 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,500 سے زیادہ مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ یہاں 3.25 کروڑ لوگوں کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ رواں ہفتے عالمی ادارہ صحت نے اعلان کیا ہے کہ جنوری کے پہلے ہفتے اقوام متحدہ کی قیادت میں ایک عالمی تحقیقی ٹیم چین جائے گی اور وائرس کے حوالے سے تحقیق کرے گی کہ اس کی ابتدا کیسے اور کہاں سے ہوئی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے تفصیلات اس رپورٹ میں۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ کرونا وبا کے وائرس پر تحقیق کرنے کے لیے اقوام متحدہ کی قیادت میں ایک عالمی ٹیم جنوری کے پہلے ہفتے چین روانہ ہوگی اور وہاں وائرس کی ابتدا کے حوالے سے تحقیق کرے گی۔ عالمی ادارہ صحت کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر مائک ریان کا کہنا ہے کہ عالمی تحقیقی ٹیم چین کے شہر ووہان جائے گی اور اس کا مقصد وائرس کی ابتدا پر تحقیق کرنا ہے، کیونکہ یہ وائرس پہلی مرتبہ ووہان شہر میں تشخیص ہوا تھا، اس لیے اس پر تحقیق کے لیے وہاں جانا لازمی ہے۔ مائک کا کہنا ہے کہ عالمی ٹیم بیجنگ بھی جائے گی اور مجھے امید ہے کہ ہم یہ تحقیق مکمل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت دنیا بھر کے 1/3 مریض امریکہ میں ہیں۔ یہاں مریضوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور میرے خیال میں صرف احتیاطی تدابیر پر مکمل طور پر عمل کرنے سے ان مریضوں کی تعداد میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا اگلے 3 سے 6 مہینے بہت مشکل ہیں، کیونکہ جن ممالک میں یہ وبا تیزی سے پھیل رہی ہے وہاں حالات مزید خراب ہونے کا خدشہ ہے، اور جن ممالک نے اس کو کنٹرول کیا ہوا ہے
ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں اور اس وائرس کو کنٹرول کیے رکھیں۔ مائک نے کہا مشکلات کے باوجود مشرقی ایشیا کے ممالک نے اس بیماری کو کنٹرول میں رکھا ہوا ہے، تاہم ماضی میں ملنے والی کامیابی مستقبل میں کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، اور اس طرح ماضی میں ناکامی مستقبل میں ناکامی کی نشانی نہیں، بلکہ یہ موجودہ صورتحال میں جو لوگ کریں گے انہیں وہی نتیجہ ملے گا۔ عالمی ادارہ صحت کی ٹیکنیکل ٹیم کی سربراہ ماریا وین کیرکووے کا کہنا ہے کہ ہم جنوبی افریقہ میں سائنسدانوں اور تحقیق کاروں کی ٹیم سے رابطے میں ہیں جنہوں نے کرونا وائرس کی نئی مختلف شکلوں کی شناخت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وائرس مختلف شکلیں اختیار کرتا رہتا ہے اور سب وائرس وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایسا ہی کرتے ہیں، لیکن اس کی اشکال تبدیل کرنے کی ترتیب پر تحقیق اور معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ ماریا کا کہنا ہے کہ ابھی تک ہمیں کہیں سے ایسے شواہد نہیں ملے کہ اس وائرس نے اپنی شکل اور رویہ تبدیل کر لیا ہے، تاہم اس حوالے سے تحقیق کا عمل جاری ہے۔ اس سلسلے میں جنوبی افریقہ اور برطانیہ کے اندر تحقیق جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کی تبدیل ہوتی شکل اور رویے پر تحقیق کرنے سے پتہ چلے گا کہ کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس اڈھینم کا کہنا ہے کہ میں کینیڈا اور اس کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے دوسرے ممالک کے لیے ویکسین کی فراہمی کا وعدہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا یہ ایک بے مثال کام ہے اور مجھے امید ہے کہ اگر امیر ممالک غریب ممالک کی مدد کریں تو اگلے سال کی پہلی ششماہی تک ہم اس وائرس سے متاثرہ ہونے والے بہت سے لوگوں کو وبا سے محفوظ کر لیں گے۔ رواں سال کورونا کی عالمی وبا نے جہاں دوسری صنعتوں کو شدید نقصان پہنچایا، وہاں ایئر لائن انڈسٹری کے لیے یہ سال تباہ کن ثابت ہوا۔ ہوائی جہاز سے سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد میں 80% کمی واقع ہوئی ہے۔ بہت ساری ایئر لائنز نے اپنے جہازوں کو کارگو کے لیے بھی استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اس سال کورونا کی وبا نے دنیا کی تمام صنعتوں کے ساتھ ہوائی صنعت کو بہت نقصان پہنچایا ہے۔ فضائی سفر محدود ہو چکا ہے اور گزشتہ مارچ سے لے کر اب تک بہت ساری ایئر لائنز نے اپنے جہاز گراؤنڈ کر دیے ہیں، کیونکہ اس سال دنیا بھر میں عالمی وبا کو کنٹرول کرنے کے لیے لاک ڈاؤن اور بندشوں کا سلسلہ جاری رہا ہے۔ مسافروں کی تعداد میں بے حد کمی، پروازوں کی منسوخی سے چھوٹی ہوائی کمپنیوں کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور بہت سی بڑی ہوائی کمپنیوں کو اس قدر زیادہ نقصان ہوا ہے کہ انہیں حکومت سے بیل آؤٹ پیکج پر انحصار کرنا پڑا ہے۔ ایک عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق کورونا وبا سے برطانوی ہوائی کمپنی فلائی بی ایئر لائن مسافروں کی تعداد میں کمی کے سبب دیوالیہ ہو گئی، اور اس عالمی وبا سے گرنے والی یہ پہلی فضائی کمپنی تھی جو اس مارچ میں معاشی دیوالیے کا شکار ہوئی۔ 16 مارچ کو چین نے مسافروں کو 14 دن کے لیے ایئرپورٹس کے نزدیک ہوٹلز میں قرنطینہ کرنے کا اعلان کیا، جس کا مقصد وبا کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنا تھا۔ مارچ کے آخر میں جنوبی کوریا نے ایئرپورٹس پر کورونا کے ٹیسٹ کرنے کا سلسلہ شروع کیا، جہاں آنے والے تمام مسافروں کے ٹیسٹ کیے گئے۔ اپریل تک دنیا بھر میں ہونے والے لاک ڈاؤن اور سفری پابندیوں کی وجہ سے فضائی سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد میں 80% تک کمی دیکھی گئی، اور دنیا بھر میں اڑنے والے آدھے سے زیادہ جہاز گراؤنڈ ہو کر سٹوریج کا حصہ بن گئے۔ وبا کے اعداد و شمار، مسافروں کی تعداد میں کمی، سفری پابندیوں کا اطلاق ہونے سے فضائی صنعت سے متعلق تمام شعبوں کو جتنا نقصان ہوا ہے، اس کے ازالے کے لیے کئی سالوں کی انتھک محنت اور کوشش درکار ہوگی۔ مئی کے مہینے میں ایئر فرانس نے مسافروں میں ماسک تقسیم کیے اور فضائی سفر کے لیے ماسک پہننے کو لازمی قرار دیا۔ لاطینی امریکہ دوسری بڑی ایئر لائن ایویانکا نے امریکی حکومت سے دیوالیہ سے بچنے کے لیے مدد کی درخواست کی، جسے بعد میں امریکی حکومت کی طرف سے $2 ارب کی منظوری مل گئی۔ برسلز ایئر لائن نے اپنے 25% عملے کو نوکری سے نکالنے کا اعلان کر دیا، جبکہ ایتھوپیا کی ایئر لائن نے اپنے 22 طیاروں کو کارگو جہازوں میں تبدیل کر دیا، اور اپنی معاشی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کورونا وبا کے حوالے سے ادویات اور دوسرے سامان کی ترسیل کا کام شروع کر دیا۔ ایک جہاز سے مسافروں کی نشستیں ہٹانے اور اسے کارگو بنانے کے لیے 36 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے۔ مئی کے مہینے میں چین کی طرف سے فضائی سفر میں آسانی کے اعلان کے بعد کورونا وبا سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات کے ساتھ فضائی سفر شروع ہوا، لیکن سماجی فاصلوں کی پرواہ نہیں کی گئی۔
जनूबी कोरिया की एयरलाइन ने समाजी फासलों के लिए नशिस्तें खाली रखकर मुसाफिरों को सफर की सहूलतें देना शुरू की। जापान ने अपनी एयरलाइन के जहाजों को वबा से महफूज रखने और मुसाफिरों को महफूज सफर की सहूलतें देने के लिए सफाई सुथराई और जहाजों को धोने के इकदाम किए। एमिरेट्स एयरलाइन ने अपने सैकड़ों पायलट और दूसरे अमले के हजारों वर्कर्स को मुलाजमत से जून में फारिग करने का ऐलान किया। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक एमिरेट्स एयरलाइन के 4,300 पायलट्स और 2,200 वर्कर्स में से सिर्फ 1/3 रह गए हैं। यूनाइटेड एयरलाइन अमेरिका की बड़ी एयरलाइंस में शुमार होती है। उसने अपने 21% यानी 2,850 पायलट्स को नौकरी से निकाल दिया और कहा कि अमेरिकी हुकूमत की मदद के बगैर मजीद ऑपरेशन जारी रखना मुश्किल हो जाएगा। सिंगापुर एयरलाइन ने सितंबर में अपने मुलाजमीन में 20% कमी करते हुए 4,300 मुलाजमीन को फारिग किया। इस वक्त इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 2,400 मुलाजमीन बाकी हैं। अक्टूबर में लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की सहूलत के लिए कोरोना के टेस्ट शुरू किए गए ताकि फिदाई सफर बहाल हो सके और मुसाफिरों की तादाद में इजाफा मुमकिन हो सके। हांगकांग की एयरलाइन कैथी पैसिफिक ने 5,900 मुलाजमीन को मुलाजमतों से फारिग किया। इस तरह इस एयरलाइन ने अपने 24% मुलाजमों को नौकरी से निकाला है। दुनिया की बहुत सी बड़ी एयरलाइंस ने खुद को कोरोना से मुतासर होने से बचाने के लिए जहाजों में तफरी, रेस्टोरेंट्स और मुख्तलिफ मकामात की सैर के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है ताकि वो मुआशी दिवालिये से महफूज रह सकें। अब बहुत से जहाज सामान की बार बर्दारी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं और कोरोना की वजह से हालिया पाबंदियों के सबब फिजाई सर्विस एक बार फिर से मुअत्तल हो चुकी है। चीन के चांद पर तहकीकाती मिशन चांग A5 के जरिए जमा करदा चांद की सतह के नमूने चीन की तहकीकाती टीमों के हवाले कर दिए गए हैं। चांद मिशन से नमूनों की जमीन पर वापसी और तहकीकी टीमों को उनकी हवालगी से मुतालिक देखते हैं तफसीली रिपोर्ट। चीन के चांद पर भेजे गए तहकीकाती मिशन चंग A5 के जरिए हासिल करदा चांद की सतह के नमूने मजीद तहकीकात के लिए चाइनीज अकेडमी ऑफ साइंसेज की टीमों के हवाले कर दिए गए हैं। रवां हफ्ते एक तकरीब के दौरान चाइनीज अकेडमी ऑफ साइंसेज के सदर हाओ जैंग यू ने चांद से लाए गए नमूने चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के सरबराह जेंग ख्यांग से मौसूल किए। चीन के नायब वजीर आजम लिू ही, जो कम्युनिस्ट पार्टी चीन की सेंट्रल कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो भी हैं, उन्होंने इस तकरीब में शिरकत की और चीन की इस कामयाबी को संगे मील करार देते हुए कहा कि इस कामयाबी से चीन खला में मजबूत होगा और तरक्की की नई मनाजिल तय करेगा। उन्होंने कहा इन नमूनों की तहकीक के लिए मिलजुल कर और एक दूसरे से ताउन के जरिए मुश्किलात को हल किया जाए और चीन इन तहकीकात को आगे बढ़ाकर दुनिया को कायनात की तश्कील और इसके इर्तका की मनाजिल से रोशनास करवाए। हमें चाहिए कि हम दुनिया को चांद के इर्तका और निज़ाम शमसी की तश्कील के हवाले से तहकीकात की मनाजिल तय करें और दुनिया पर चीन की दानिशमंदी को साबित करें। चंग A5 से चीन ने चांद की सतह से 1,731 ग्राम के नमूने हासिल किए हैं। साइंसदानों का ख्याल है कि इन नमूनों से चांद पर तहकीकात से मजीद नताइज हासिल किए जाएंगे। चांद पर तहकीकाती मिशन के चीफ डिजाइनर हु हाओ का कहना है कि चांद की सतह से हासिल होने वाले नमूने तहकीकात को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेंगे और इन तहकीकात की बुनियाद पर चीन खला की तहकीक में अपना लोहा मनवाएगा। मिशन के डिप्टी चीफ डिजाइनर ली चुनलाई का कहना है कि ये चांद के नमूनों पर तहकीक एक मुनज़्ज़म तरीक़ाकार से आगे बढ़ाई जाएगी और उन पर मजीद साइंसी तहकीक से नताइज हासिल किए जाएंगे। चांद की सतह पर हासिल करदा नमूनों को मजीद तहकीक के लिए चाइनीज अकेडमी ऑफ साइंसेज की लेबॉर्ट्री में मुंतकिल कर दिया गया है, जहां इनको साइंसदान मजीद तहकीक के लिए इस्तेमाल करेंगे। इन नमूनों को स्टोरेज में रखा जाएगा और इनका तज्जिया किया जाएगा। चाइनीज अकेडमी ऑफ साइंसेज के सीनियर एडवाइजर ओयांग जियान का कहना है कि हमें चंग A1 से चंग A5 तक पहुंचने में 16 साल का अरसा लगा है। हमारा मकसद चांद के इर्तका के हवाले से सच को तलाश करना है। ये चांद मिशन गुज़िश्ता 40 सालों में चांद जाने वाला पहला मिशन है। चीन ने ये मिशन 24 नवंबर को रवाना किया था, जो चांद की सतह से कामयाबी के साथ नमूने जमा करके रवां हफ्ते मंगोलिया के इलाके में जमीन पर वापस लौट आया है। व्यूवर्स, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आपके साथ शेयर करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के एक पार्क में मुख्तलिफ जानवरों के छोटे बच्चों ने क्रिसमस सेलिब्रेट की। पार्क इंतजामिया का कहना है कि हम इन छोटे बच्चों को लोगों को दिखाकर इन्हें खुश करना चाहते हैं। आइए तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। ऑस्ट्रेलिया में जानवरों और उनके नौजायदा बच्चों के लिए क्रिसमस की खुशियां मनाने का एहतमाम किया गया। उन्हें खाने पीने की अशिया और दूसरे तोहफे दिए गए हैं। आलमी खबर रसां एजेंसी के मुताबिक
آسٹریلیا کے ایک ریپٹائل پارک میں جانوروں کے چھوٹے بچوں کو کرسمس کی خوشیوں میں شریک کرنے کے لیے انہیں انواع و اقسام کی چیزیں کھانے کے لیے دی گئیں۔ کرسمس کے موقع پر پارک بند ہوگا کیونکہ کورونا کی عالمی وبا کی وجہ سے یہاں لاک ڈاؤن ہے۔ پارک میں کوالہ کے نوزائیدہ بچے کرسمس کی خوشیوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں اور سانتا کلاز کی ٹوپی سے کھیل رہے ہیں۔ پارک کیپر برینڈن گفورڈ کا کہنا ہے کہ ان میں سے کچھ اپنی زندگی کی پہلی کرسمس منا رہے ہیں۔ کورونا کی وجہ سے پارک بند ہے، صرف عملے کے چند افراد یہاں ان کی حفاظت اور دیکھ بھال کے لیے موجود ہیں۔ برینڈن نے کہا، یہ جانور ہمیں اپنی فیملی کی طرح محسوس ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جانور بھی کرسمس کی خوشیوں سے لطف اندوز ہوں۔ دوسری جانب سڈنی کے ٹرونگا چڑیا گھر میں کرسمس کے موقع پر بچوں کی طرح تحائف اور کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی گئیں۔ چڑیا گھر سے جاری ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ زرافے اپنے من پسند سبز پتوں کو کھا رہے ہیں، شیر پائن کی ٹہنیوں سے کھیل رہا ہے، سی لائنز مچھلی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، گلہریاں اور بندر اپنے مرغوب غذاؤں سے اپنا پیٹ بھرنے میں مصروف ہیں۔ رواں ہفتے نظام شمسی کے دو بڑے سیاروں مشتری اور زحل کے انتہائی قریب آنے کا منفرد نظارہ دنیا بھر میں دیکھا گیا۔ یہ منفرد نظارہ 1623 کے بعد دیکھا گیا ہے۔ عجب حسن اتفاق ہے کہ یہ منظر طویل شب اور قلیل دن کی درمیانی رات کو دیکھا گیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں تفصیلات اس رپورٹ میں۔ رواں ہفتے دنیا بھر میں نظام شمسی کے دو بڑے سیارے مشتری اور زحل کے انتہائی قریب آنے کا منظر دیکھا گیا۔ ماہرین فلکیات سیاروں کے اس طرح قریب آنے کو گریٹ کنجنکشن کہتے ہیں، جسے عام فہم انداز میں سیاروں کا جوڑ بھی کہا جاتا ہے۔ 1623 کے بعد ان دو بڑے سیاروں کے قریب آنے کا دلکش نظارہ پوری دنیا میں کیا گیا۔ ماہرین فلکیات کے مطابق غروب آفتاب کے فوراً بعد افق پر جنوب مغرب کی جانب سے نظر آنے والا منفرد منظر 397 سال بعد دیکھا گیا، کیونکہ ایسا منظر 400 سال بعد نظر آتا ہے۔ تاہم زمین کے زاویے سے جب دونوں سیارے ایک مخصوص مقام پر پہنچتے ہیں تو یہ ایک دوسرے سے بہت قریب نظر آنے لگ جاتے ہیں اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ایک سیارہ ہے۔ ایسا منظر 400 سال میں کسی بھی وقت ظہور پذیر ہو سکتا ہے۔ اس سال کی طویل شب آسمان کے جنوب مغرب میں سیارہ زحل اور سیارہ مشتری کی انتہائی قربتوں کا نظارہ بکھیرتی رہی اور سال کا قلیل دن بدستور عالمی وبا کے خوف میں بیت گیا۔ رواں ہفتے پیر اور منگل کی درمیانی شب کا دورانیہ 13 گھنٹے اور 37 منٹ تھا اور اس سال کا قلیل دن پیر 21 دسمبر جس کا کل دورانیہ 10 گھنٹے اور 23 منٹ تھا۔ یہ موقع ہر سال دسمبر کے مہینے میں آتا ہے۔ اس کی تاریخیں 20 سے 23 دسمبر تک کسی بھی دن ہو سکتی ہیں۔ سو ویورز، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہمیں اپنے قیمتی فیڈ بیک سے آگاہ کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے worldview@ptv.com.pk۔ نیکسٹ سیٹرڈے آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔